एनरॉन का नाम सुनते ही जहन में उसकी वो शानदार तबाही आती है ना? लेकिन सवाल ये है कि क्या ये सब अचानक हुआ? जी नहीं, इस तबाही के बीज वो तो बहुत पहले बो दिए गए थे। तो आज हम बात करेंगे एनरॉन के बिल्कुल पहले सबसे बड़े स्कैंडल की, एक ऐसा वाकया जिसने आने वाले हर तूफान की बुनियाद रखी। इस स्कैंडल को वालाहाला स्कैंडल के नाम से जाना जाता है। ये जो बात है ना, यही इस पूरी कहानी का समझ लें कि मरकज है। देखें, बात है 1980 की दहाई के वस्त की। एनरॉन की माली हालत कोई बहुत अच्छी नहीं थी, कंपनी स्ट्रगल कर रही थी। लेकिन इसका एक हिस्सा था, एक बाजू, जो तेल की ट्रेडिंग करता था, एनरॉन ऑयल। और वो मुसलसल पैसा बना रहा था। और बस यही वजह थी कि कंपनी की लीडरशिप कुछ भी करके इस शोबे को बचाना चाहती थी, हर कीमत पर। अच्छा, तो अब चलते हैं 1987 में। न्यूयॉर्क में एनरॉन ऑयल का दफ्तर है और ये समझें कि ये पूरी कंपनी का चमकता सितारा है। ये लोग तेल की मार्केट में काम कर रहे थे और ये एक ऐसी मार्केट है जो कि इंतहाई गैर यकीनी होती है। कीमतें ऊपर नीचे होती रहती हैं, लेकिन एनरॉन ऑयल वो हैरान करने वाली तौर पर मुसलसल मुनाफा कमा रहा था। मुनाफा इतना इतना ज़्यादा था कि यकीन करना मुश्किल था। और जाहिर है, जब कुछ इतना अच्छा हो कि सच ना लगे तो लोगों को शक होने लगता है कि भाई क्या ये सब कुछ ठीक भी है। तो अब मिलते हैं इस कहानी के दो मरकजी किरदारों से। एक तरफ हैं लुइस बुर्जेट, एनरॉन ऑयल के सदर और इस पूरी स्कीम के मास्टरमाइंड। और दूसरी तरफ हैं उनके खजांची टॉम मास्टरोनी, यानी वो शख्स जो बुर्जेट के मंसूबों को अमली जामा पहनाता था। इन दोनों की जोड़ी ने मिलकर एक ऐसा सिस्टम बनाया था जो ऊपर से देखने में तो जबरदस्त कामयाब लग रहा था। लेकिन इस कामयाबी के पीछे एक बहुत बड़ा राज छुपा हुआ था, और वो राज ये था कि बुर्जेट और मास्टरोनी ने चोरी छुपे कंपनी के $3 मिलियन से भी ज़्यादा रकम अपने ज़ाती अकाउंट्स में डाल दी थी। ये पैसा उन्होंने ऑफशोर अकाउंट्स में छुपाया था, मतलब ऐसे बैंक अकाउंट्स जो मुल्क से बाहर होते हैं, ताकि कंपनी की नज़रों से दूर रहें, बिल्कुल महफूज। सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन फिर एक गुमनाम इत्तला ने इस बज़ाहिर परफेक्ट तस्वीर में दरार डालना शुरू कर दी। किसी ने कंपनी को खबरदार किया कि एनरॉन ऑयल में सब कुछ ठीक नहीं है। कहा गया कि बुर्जेट और मास्टरोनी कंपनी के पैसों का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। तो जब इन दोनों से पूछा गया तो उन्होंने क्या किया? उन्होंने जाली बैंक रिकॉर्ड्स दिखाकर सबको चुप कराने की कोशिश की। लेकिन ये तो उल्टी पड़ गई। उनके झूठ से शक और भी पक्का हो गया। और फिर एनरॉन ने अपने अंदरूनी ऑडिटर्स की टीम को कहा कि भाई, अब आप लोग इस मामले की तह तक पहुंचे। और इनकी जो धोखाधही की स्कीम थी ना, वो कोई छोटी मोटी नहीं थी, बड़ी मुनज़्ज़म थी। ये लोग दो तरह के खाते बनाते थे, एक असली, जिसमें सारे नुकसानात लिखे होते थे, और दूसरा जाली। ये जाली खाते ह्यूस्टन में हेडक्वार्टर भेजे जाते थे और इनमें सिर्फ और सिर्फ शानदार मुनाफा दिखाया जाता था। और इसी तरह सारे नुकसानात छुपाकर उन्होंने लाखों डॉलर अपनी जेबों में भर लिए। खैर, ऑडिटर्स ने जब गहराई में जाकर छानबीन की तो सच सामने आ ही गया, और जो कुछ उन्हें मिला वो तो बदतरीन खदशात से भी आगे की बात थी। ये इतना संगीन मामला था कि उन्होंने फैसला किया कि अब सीधा सीईओ केन ले से बात करनी पड़ेगी। और उन्होंने केन ले को जो बताया वो बिल्कुल साफ और सीधे अल्फाज में था। उन्होंने कहा कि ये ट्रेडर्स सिर्फ आमदनी में हेराफेरी नहीं कर रहे, ये रोज़ाना के ट्रेडिंग रिकॉर्ड्स भी तबाह कर रहे हैं और ये अपनी हद से कहीं ज़्यादा का जुआ खेल रहे हैं। मतलब ये कि वो सिर्फ चोरी नहीं कर रहे थे, बल्कि पूरी कंपनी को एक बहुत बड़े माली खतरे में डाल रहे थे। तो ऑडिटर्स की सिफारिश में कोई अगर मगर नहीं था, बिल्कुल साफ बात थी। इन दोनों ट्रेडर्स को फौरन इसी वक्त नौकरी से निकाला जाए। उनका मानना था कि कंपनी को मजीद नुकसान से बचाने का बस यही एक रास्ता है। और अब आता है कहानी का वो मोड़, वो फैसला कुन लम्हा। देखें, केन ले के सामने धोखाधड़ी के सारे सबूत मौजूद थे। ऑडिटर्स की साफ साफ सिफारिश भी थी। अब फैसला उनके हाथ में था, उसूलों को चुनना है या मुनाफे को। और केन ले ने मुनाफे को चुना। उसने ऑडिटर्स की सारी वार्निंग्स को एक तरफ रख दिया। और वजह क्या बताई? वजह ये कि वो सोने का अंडा देने वाली मुर्गी को नहीं मार सकते। ये वो फैसला था जिसने एनरॉन के मुस्तकबिल की सिमत तय करनी थी। लेकिन सवाल तो ये है कि क्या ये मुर्गी वाकई सोना दे रही थी या ये सब सिर्फ एक धोखा था? तो नतीजा क्या निकला?
ان ٹریڈرز کو سزا دینے کے بجائے کین لے نے انہیں ایک طرح سے ہری جھنڈی دکھا دی۔ پیغام صاف تھا، ہمارے لیے لاکھوں بناتے رہو۔ یہ ایک خاموش اجازت تھی جس نے بورجٹ اور میسٹرونی کو یہ احساس دلا دیا کہ ان پر کوئی قانون لاگو نہیں ہوتا، وہ جو چاہے کر سکتے ہیں۔ اچھا، جب جوا کھیلنے کی کھلی چھوٹ مل جائے تو کیا ہوتا ہے؟ یہی کہ داؤ اور بھی بڑے ہو جاتے ہیں، اور یہاں بھی بالکل یہی ہوا۔ آخر کار ان کی قسمت نے ان کا ساتھ چھوڑ دیا۔ نتیجہ بہت بڑا نقصان اور ایک ڈرامائی ٹکراؤ۔ کتنا بڑا نقصان! صرف 5 دنوں کے اندر انہوں نے $90 ملین ڈبو دیے۔ 90 ملین! یہ اتنی بڑی رقم تھی کہ اس نے کمپنی کے تقریباً سارے ریزروز ہی ختم کر دیے۔ کین لے نے جو جوا کھیلا تھا اس کا نتیجہ تباہ کل نکلا۔ اب ظاہر ہے اینرون کو یہ سارا گند صاف کرنے کے لیے کسی کو تو بھیجنا ہی تھا، تو انہوں نے بھیجا مائک مکملرائے کو، ایک بہت تجربہ کار ٹریڈر جو اپنی سختی کے لیے جانا جاتا تھا۔ اس کا مشن سیدھا تھا، جاؤ، اصلی کھاتے ڈھونڈو اور سچائی سب کے سامنے لاؤ۔ اور مکمل رائے نے وہاں پہنچ کر کوئی وقت ضائع نہیں کیا۔ وہ سیدھا ماسٹرونی کے پاس گیا اور اسے دھمکی دی۔ اس نے ماسٹرونی کو کہا کہ دیکھو، یا تو بورجٹ کے جرمن اسلحہ ڈیلر دوست تمہیں ٹھکانے لگا دیں گے، یا پھر میں تمہیں ڈھونڈ نکالوں گا، چاہے تم کہیں بھی چھپ جاؤ، اور جلد یا بدیر تمہیں پکڑ ہی لوں گا۔ یہ کوئی کھوکھلی دھمکی نہیں تھی۔ اور مکمل روئے کی یہ چال، یہ تو کمال کام کر گئی۔ دھمکی نے اپنا کام دکھا دیا۔ نتیجہ اگلے ہی دن ایک ڈرا سہما ماسٹرونی اصلی کھاتے لے کر حاضر ہو گیا، اور اس کے ساتھ ہی دھوکہ دہی کی پوری اسکیم کا پردہ فاش ہو گیا۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوئی۔ اس سکینڈل کے جو نتائج نکلے اور اس نے اینرون کے مستقبل کے لیے جو اشارے دیے، وہ سمجھنا شاید اس کہانی کا سب سے اہم حصہ ہے۔ تو قانونی طور پر کیا ہوا؟ سچ پوچھے تو کچھ خاص نہیں۔ سزائیں حیران کن حد تک ہلکی تھیں۔ لوئس بورجٹ، جو اس سب کا ماسٹر مائنڈ تھا، اسے صرف 1 سال کی قید ہوئی، اور ٹام ماسٹرونی، اسے تو معطل سزا ملی، مطلب جیل بھی نہیں جانا پڑا، بس شرط یہ تھی کہ وہ آگے کوئی اور جرم نہ کرے۔ اس سے پیغام کیا جا گیا؟ یہی کہ اینرون میں آپ بڑے سے بڑا فراڈ کر لیں، کوئی حقیقی احتساب نہیں ہوگا۔ اور یہ ساری بات گھوم پھر کر واپس کین لے پر آ جاتی ہے۔ کمپنی کے اندرونی جائزے میں نتیجہ یہ نکلا کہ کین لے ایک ایسا لیڈر ہے جو اصولوں پر کمائی کو ترجیح دیتا ہے۔ اس ایک سکینڈل نے اینرون کے اندر ایک ایسا کلچر بنا دیا جہاں منافع ہر چیز سے اوپر تھا، اخلاقیات سے بھی اور قانون سے بھی۔ تو بات یہ ہے کہ والہالا سکینڈل کوئی ایک الگ تھلگ واقعہ نہیں تھا۔ نہیں، یہ تو آنے والے وقت کا ایک ٹریلر تھا، ایک عکس تھا۔ اس ایک واقعے میں وہ سارے عناصر موجود تھے جو بعد میں اینرون کی پوری تباہی کا سبب بنے: دھوکہ دہی، اوپر کی سطح پر پردہ پوشی، اور ایک ایسا کلچر جہاں منافع کے لیے ہر اصول کو توڑا جا سکتا تھا۔ یہ ایک وارننگ تھی، ایک بہت بڑی وارننگ، جسے نظر انداز کر دیا گیا، اور اس کی قیمت وہ اینرون کو بہت بڑی چکانی پڑی۔